आयतुल्लाह गुजर गए, लेकिन किसी ने उस गुंबद में ये नहीं कहा कि इस कसीदे को मिटाओ। हर एक ने उस कसीदे को कबूल किया जब अली ने ही कबूल कर लिया है। फिर मौलवियों का बस क्या था वो कसीदे को मिटा दे। पहला शेर मैं पढ़ने लगा हूं और फिर आपके अकीदे देखूंगा, क्योंकि जिन्स वहां बेची जाती है जहां खरीदार अच्छा हो। अगर भाव अच्छा लगा, विलायत अली का सिक्का मिंबर पे आ गया, तो फिर मैं अगले 3 शेर पढ़ूंगा। पहला शेर पढ़ने लगा, उसने कहा या अली नहनो बआलाए इंदल क़ियामा व यौमल हिसाबा व अना अल इल्म अली और यौमल हिसाबा। अबिल हदीद मोहतज़री ने पहला शेर लिख के कलम तोड़ दिया। अबिल हदीद कहता मुझे नहीं पता क़यामत वाले दिन किसका हिसाब किसने लेना है, मेरा यकीन है मेरा हिसाब अली ने लेना। जो बोल सकते हो बोलना, जो हाथ उठा सकते हो उठाना। हैदरी मुझे नहीं खबर, मुझे नहीं पता कि क़यामत वाले दिन किसका हिसाब किसने लेना है, मेरा अकीदा है मेरा हिसाब। पसंद आया पहला शेर? इजाजत है अगले पढ़ो। उसने दूसरा शेर लिखा, उसने कहा या अली इंदल उम्मा वल हादिस वल कदीम। दुनिया भी तक इसी बहस में उलझी हुई है कि तू कब से है कब तक है, तू हादस है या कदीम है। दुनिया भी इसी बहस में उलझी हुई है कि अली कब से है और कब तक है, अली हादस है या अली कदीम है। उसने कहा दुनिया इन बहसों में उलझी रहे, मैं इन बहसों से बाहर निकल गया हूं। मेरा यकीन है रूहें डालता भी तू है, निकालता भी, डालने वाला भी तू है। जिसका अकीदा है कि रूहों का मालिक अली है। चलो मैं वजाहत कर देता हूं, कुरान से पूछो रूह है क्या। खुदा कहता रूह अल्लाह का आमर है, अली साहिब आमर ही नहीं, अली औल आमर है। मेरा यकीन है बिस्मिल्लाह, बदनों में रूहें डालता भी तू है, निकालता भी तू है। तीसरा शेर अबिल हदीना, शेर 80 हैं। ये 4 मैंने वो चुने हैं जो लोग हजम कर सके। अगले शेर खुद नजफ जाओ, मन्नत मांगोगे मौला हमें नजफ भला हम अपनी आंखों से कसीदा पढ़ें। बाकी अपनी आंखों से पढ़ना जो 4 बर्दाश्त कर सकती है अक्ल इंसानियत, मैं वो पढ़ूंगा, क्योंकि गिलास में उतना ही पानी डालना जाता है जितना आ सके। जिनके जहन में अभी तक कंप्यूटर नहीं आया, और वो अली को सोच रहा है कि अली क्या है। बहलोल ने कहा था हारून रशीद ना कोशिश किया कर अली को सोचने की। उसने कहा ये कैसे हो सकता है, जब इंसान को अल्लाह ने अक्ल दी है तो कौन सी चीज है जो अक्ल से बाहर हो। मेरी अक्ल में अली है। उसने कहा आमद तुझे समुद्र के किनारे ले जाओ। समुद्र के किनारे पे जाके बहलोल ने कहा एक सवाल का जवाब तू दे फिर मैं मान जाऊंगा तेरी अक्ल में अली आ गया है। उसने कहा कैसा जवाब दूं। उसने जल्दी से हाथ बढ़ा के बहलोल ने छोटा सा गड्ढा खोदा। गड्ढा खोद का ये पूरा समुद्र इस गड्ढे में बंद कर दे, पूरा समुद्र इस गड्ढे में बंद कर दे। उसने कहा इतना बड़ा समुद्र इतने से गड्ढे में आ सकता है। उसने कहा इतना बड़ा अली इतनी सी अकल में आ सकता। बोले वो जिसके जहन का मालिक अली है, जिसके जमीर की छत पे अली है। घुट घुट के अली ना मानो, सड़ सड़ के अली ना मानो, जल जल के अली ना मानो। जिसने घुट घुट के अली माना है बेशक छोड़ दे अली को। अली को जरूरत ही नहीं है कि तुम अली को मानो, तुम्हें अली की जरूरत है। अली को तुम्हारी जरूरत नहीं है। आदम से लेके आज के मोमेंट तक सारा जमाना अली को मान जाए, अली का बढ़ता कुछ नहीं। सारा जमाना अली को छोड़ जाए, अली का घटता कुछ नहीं। सारा जमाना अली को छोड़ दे, अली का जाता कुछ नहीं। जिसे अली छोड़ दे उसका रहता कुछ।
بلند کرو، عقیدوں کو بلند کرو. جس کا عقیدہ ملتا ہے وہ میرے ساتھ بولے جو یہاں ہے. جس نے پوچھ کے ماننا ہے، جس نے سوچ کے ماننا ہے، وہ نہ مانے. تمہیں علی کی ضرورت ہے، تمہیں علی چاہیے. شکر کیا کرو. میں تو اللہ کو سجدہ اس لیے کرتا ہوں، میں تو اس کی عبادت اس لیے کرتا ہوں. روٹی کی وجہ سے سجدہ نہیں کرتا، وہ تو اس کی ذمہ داری ہے. میں تو سجدہ اس لیے کرتا ہوں کہ تیرا شکر ہے، بنایا اپنے لیے تھا، دے ہمیں دیا. جسے اپنی کبریائی کی تنہائی کو دور کرنے کے لیے. اس علی کی مودت میں زندگی گزارو، ایسے گزارو، جرت کے ساتھ گزارو. حکومت تبدیل ہو گئی، زمانہ سخت ہو گیا. تم کیا سمجھتے ہو حکومت شیعہ ہوگی تب مدرسے کرواؤ گے؟ مزہ اسی زندگی کا ہے، حکومت یزید کی اور راج حسین کا. مشکل وقت میں کلمہ حق کہنا سنو، جابر بادشاہ کے دربار میں کلمہ حق کہنا سیکھو. میں 7 مہینے قید کاٹ کے آیا ہوں، کیا ہوا؟ مر گیا میرا عقیدہ. عقیدہ پھر بھی زندہ ہے. جسم قید ہوا تھا، عقیدہ تو قید نہیں ہوا تھا. یہ دوست گواہ ہے، 6 ماہ تک جو میرا مقدمہ ایک عدالت میں جاتا رہا اور کوئی بھی اس مقدمے کو سماعت نہیں کر رہا تھا. میں نے 2 رکعت نماز اپنے بار میں آقا کی حاجت پڑھ کے مولا سے پوچھا تھا کہ وجہ کیا ہے، یہ میرے کیس کی فائل کیوں نہیں کھلتی؟ جو جواب مجھے ملا میں آپ کو سناؤں. میں پابند ہوں اور فوج ادا کانپ رہی ہے. اب مشکل ہوتا ہے قبلہ جھنڈوی صاحب کے بعد شاعری پڑھنا. میں پابند ہوں اور فوج ادا کانپ رہی ہے. میں پابند ہوں اور فوج ادا کانپ رہی ہے. قبلہ کیا آنے تک میں سطر یہی کہوں گا، جملہ میں نے ضائع نہیں کرنا. میں پابند ہوں اور فوج ادا کانپ رہی ہے. میں پابند ہوں اور فوج ادا کانپ رہی ہے. میں پابند ہوں اور فوج ادا کانپ رہی ہے. میں پابند ہوں اور فوج ادا کانپ رہی. قبلہ منبر پہ آ گئے، اب توجہ میری طرف. میں پابند ہوں اور فوج ادا کانپ رہی ہے. قاضی کو ڈر ہے اور قضا کانپ رہی ہے. ولائے علی کی قید میں یہ نشہ ہے آصف، مجرم مطمئن ہے، سزا کانپ رہے. بسم اللہ. ہمارا ایک تم سے چپ نہیں ہوا تھا. وہ میسم میں تمار سے جب کہا تھا ہم تیرے لیے موت کا حکم لائے، میسم نے آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے کہا جاہلو میری موت کے وارث کوئی تم ہو، زندگی میں نے اسے دینی ہے جس سے لی تھی. انہوں نے کہا پھر ہم تجھے پھانسی کا حکم دیتے ہیں. میسم نے کہا پھر غلط بول گیا، تو پھانسی نہیں دے گا، تو پہلے میری زبان کاٹے گا. یہ ہے عقیدہ علی پہ. تو پہلے زبان کاٹے گا پھر پھانسی دے گا. اس نے کہا تجھے کیسے پتا چل گیا میں تیری زبان کاٹوں گا؟ اس نے کہا مجھے نہیں پتا، میرا مولا علی کہہ کے گیا تھا کہ پہلے تیری زبان کاٹی جائے گی، پھر تجھے میری محبت میں پھانسی کے ساتھ لٹکایا جائے گا. اس نے کہا پھر میں تیرے مولا کے فرمان کو غلط کروں گا، میں تیری زبان نہیں کاٹوں گا، تجھے پھانسی دوں گا. زبان نہیں کاٹی جائے گی، تجھے پھانسی دی جائے گی. میسم تمار کو علی کے بوڑھے نوکر کو ہاتھوں میں ہتھکڑیاں، پاؤں میں رسیاں، الٹا لٹکا دیا گیا. الٹا لٹکنا تھا. میسم تمار نے جھولتے ہوئے کہا او کوفے والوں، وصیت کی جاتی ہے آخری وقت میں ذرا کوفے کے مرد عورتوں کو کہو ایک بار باہر آئے، علی کا نوکر وصیت کرنا چاہتا ہے. کوفے کے مردوں سے باہر آئے کہ شاید یہ علی کو چھوڑنے لگا ہے، شاید یہ علی سے برات کا اعلان کرنے لگا ہے. کوفے کے مردوں سے کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے میسم نے کہا یہ جس نے میرے لیے موت کا حکم دیا ہے، میں مرنے سے پہلے تمہیں بتانا چاہتا ہوں یہ بیٹا کسی اور کا ہے، کھاتے میں نام کسی اور کا ہے. اتنا جملہ کہنا تھا. اس نے کہا جلدی کرو اس کی زبان کاٹو. زبان کا نام آیا. میسم بکواس کرتا تھا، میرے مولا کو جھوٹا کہہ رہا تھا. بس وقت ہو گیا پورا. 2 شعر اور سنو، 2 شعر صرف اجازت ہے، باقی 2 شعر پڑھو مجھے. جی میں 2 پڑھ چکا، 2 میں نے پڑھنے، 2 شعر پڑھنے لگا. تیسرا شعر پڑھا. ابی الحدید کہتا ہے مجھے نہیں پتا
कौन रिस्क किससे मांगता है? अकीदा दे कहां पे? मुझे खबर है कि मैं रिस्क अली से मांगता हूं। आखिरी शेर सुनना और ज़हमत तमाम, आज की गुफ्तगू मुकम्मल। उसने कहा या अली, मैं जहां भी तेरा शिया देखता हूं, शिया नहीं है वो, शिया नहीं, और वो अली को कह रहा है या अली, मैं जहां भी तेरा शिया देखता हूं, जहां भी तेरा शिया देखता हूं। अब उस सुन्नी आलम दीन को सलाम भी करना, उसका शेर भी सुनना, जिनके दिलों में अली रहता वो मेरे साथ बोलना। उसने कहा जहां भी मैं तेरा शिया देखता हूं, मैं उसके कदमों पे सर रख के सलाम करता हूं, इसलिए कि उसके दिल में अली रहता है, इसलिए कि उसके दिल में अली रहता है। जब अबिल हदीद ने यह शेर लिखा, उस वक्त शागिर्दों ने कहा बाकी कसीदा बारे में है, इस शेर को कसीदे से निकाल दे। अगर यह शेर कसीदे में रहा, हम तेरे शागिर्द है, हमें ये शेर पढ़ना पड़ेगा। अगर शेर पढ़ते रहे, अली के शियों को सलाम करना पड़ेगा, हर शिया के आगे झुकना पड़ेगा। तू हमारी गर्दनें झुकवा रहा है, तू इस शेर को निकाल दे। अबिल हदीद ने अपने शागिर्दों की आंखों में आंखें डाल के कहा चाहिलो शेर निकालना चाहते हो, पहले मुझे ये बताओ नमाज कहां मुंह करके पढ़ते हो? उसने कहा काबे की तरफ। उसने कहा काबे को क्यों झुकते हो? कहते अल्लाह का घर है। उसने कहा आया तो था नहीं, वहां भी अली रहता है, यहां भी अली रहता। सारे बोलो, मिलके बोलो, हाथ ऊंचे, हैदरी। वहां भी अली रहता है।